वेलकम बैक। पैकेज आपने देखा है कि मियाँ बीवी का रिश्ता जो है बड़ा खूबसूरत होता है और आप सभी जानते होंगे बड़ा खूबसूरत है, लेकिन इसकी खूबसूरती को बरकरार कैसे रखा जाए, ख़ास तौर पर तब जब शौहर गुस्सा करे या बीवी गुस्सा करे तो उस गुस्से को कंट्रोल कैसे किया जा सकता है। इसी अहम मौजू पर आज हम तफसीलन बात करेंगे। अपने गेस्ट से आपका इंट्रोडक्शन करवाती चलूँ। वैसे तो किसी तारुफ का मोहताज नहीं है, सबसे बड़े पाकिस्तान के सेट से ही वक्तन फवक्तन आपकी बातचीत रहती है। तो कासिम अली शाह साहब आपसे मुलाकात हम करवाएंगे। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपका बहुत शुक्रिया जी आपका। शाह साहब, मियाँ बीवी का रिश्ता जो है यकीनन खूबसूरत होता है और इसकी अहमियत जो है वो किस तरह की है, हमारे व्यूवर्स को जरा बताइएगा। अच्छा देखिए, कोई शक नहीं है कि पूरी सोसाइटी की जो बुनियादी इकाई है वो मियाँ बीवी के रिश्ते पे खड़ी होती है, पूरे समाज की हार्मनी उस पे खड़ी होती है, नस्ल पूरी उससे बन के मिलती है। अब जहाँ तक इस रिश्ते के कह लीजिए जो इसमें क्लैश आते हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स आते हैं, मेरा ख्याल है कि कॉन्फ्लिक्ट या क्लैश ये एक इनको मैनेज करना आर्ट है। हर बंदे में आर्ट नहीं होता। हमें लड़ने की, मर मिटने की ट्रेनिंग अच्छी मिली होती है, लेकिन तलखियां पैदा क्यों हो जाती हैं? ये नॉर्मल है, नेचुरल है, ये हो नहीं सकता। मतलब मुझे तो कोई दोनों आके अगर कह दे मियाँ बीवी कि हम दोनों तो बिल्कुल एक जैसे हैं, तो फिर तो मेडिकल चेकअप बनता है दोनों का। दोनों कैसे एक जैसे नहीं हो सकते। दोनों का मुख्तलिफ होना, बैकग्राउंड का मुख्तलिफ होना, लर्निंग मुख्तलिफ है, एक्सपोजर मुख्तलिफ है, मिजाज मुख्तलिफ है, ग्रूमिंग मुख्तलिफ है। ये समझ लीजिए कि वो जॉन ग्रे की बड़ी अच्छी किताब है मेंस ऑफ मार्स, वो ये किसी और खलारे की उसकी मखलूक है, किसी सियारे की, और ये किसी और सियारे की मखलूक है। तो दोनों का मुख्तलिफ सियारों की मखलूक होने की वजह से इनके मिजाजों में एक तब्दीली है। मिसाल लीजिए, औरत को अच्छा लगता है कि वो बोले, प्रॉब्लम्स बताए, मसले बताए और बहुत सी चीजें कह दे। जॉन ग्रे कहता है मर्द पे कोई लाजिम नहीं है कि हर चीज का हल बताने बैठ जाए। वो सुन ही ले, सिर्फ सुने और कहे बिल्कुल ठीक है, तो बड़े मसले हल हो जाते हैं। तो फिर मसले हल हो जाते हैं। होता क्या है इस रिश्ते में, बिलखसूस मर्द हमारे हजरात बड़ी ऐसी गेंदों को खेलने की कोशिश करते हैं जिनको सिर्फ छोड़ देना चाहिए, जिसके आते बल्ला रख के आराम से बैठ जाना चाहिए, गेंद गुजर जाए। हम हर गेंद को जब खेलते हैं तो फिर होता क्या है कि आर्ग्यू बनते हैं, दलीलें बनती हैं। रिश्ते बहुत सी दलीलों से नहीं चल सकते, बिल्कुल। रिश्ते दरगुजर से चल सकते हैं, माफी से चल सकते हैं। अगर आपके मुताबिक, और जब देखें दोनों का जो कॉन्फ्लिक्ट का टाइम होता है ना, उसमें दोनों का स्टेट ऑफ माइंड मुख्तलिफ होते हैं, बिल्कुल। वो एक अंडरस्टैंड नहीं कर रहे होते कि ये जो कह रही है ये किस बैकग्राउंड से कह रही है, इसके जिंदगी की वैल्यूज क्या हैं, ये चीजों को किस तरह समझती है, ये किस रंग की ऐनक से जिंदगी को देखती है। मर्द जो है वो अपनी जगह पे मौजूद होता है, और वो मिसाल लेता हूँ, दोनों पूरा दिन के बाद मिले और पूरा दिन के मिलने के बाद में दोनों ने एक बड़ी अच्छी सी स्माइल दी है, दुनियादारी वाली, अस्सलाम वालेकुम की है, और उसके बाद बैठ गए। थोड़ी देर के बाद एक ने शुरू कर दी क्लास करनी, उसने कहा जी आज ये हुआ, आज जिस तरह हुआ, आज इस तरह। उसको नहीं पता कि ये जो बेचारा अल्लाह का वली बैठा हुआ है ये भी पूरा दिन खज्जल ख्वार होके आया कहीं। उसको लग रहा है कि ये पैदा यहाँ पर हुआ था और ये आके बैठ गया बस मेरे सामने। तो ये आप उस बैकग्राउंड से वाकफियत ना होने की वजह से, उस बर्डन से वाकफियत ना होने की वजह से होता क्या कि उस सिचुएशन में जो बातचीत हो रही होती है वो बाज़ औक़ात वजाहत मांग रही होती है, और वजाहत ना होने की वजह से क्लैश सा पैदा हो जाता है। मेरा कहना ये है कि एक ही वक्त में दोनों का गुस्से में आना गलत है। तो इस गुस्से को कंट्रोल कैसे किया जाए, उस तरफ आता हूं मैं। अब इतनी जल्दी बता दिया मैंने, मेरा तो प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। मैंने तो देखे ना अपनी फक्की को बेचना है अगले 20-25 मिनट। और दरमियान में मैंने आपको बताया कहां से कॉलें आनी है, मीरपुर से भी कॉलें। मजाक से कह रहा हूं। अच्छा, अब ऐसा है कि हमें एक ही वक्त में अगर दोनों गुस्से में हैं तो फिर तो मुस्तकबिल तबाह हो गया सारा दोनों, फिर तो बड़ा खतरा है। उसकी रीजन क्या है कि जब दोनों गुस्से की हालत में है तो गुस्सा एक मल्टीप्लाई करने वाला इमोशन है। ये ऐसा इमोशन है जो आर्ग्यू पे ज़रब खाता है, फिर एक दलील पे आर्ग्यू पे ये, यानी ये एंड नहीं हो सकता, ये ऊपर जाना शुरू हो जाता है। और जब भी आप गुस्से की हालत में एक को देखते हैं और दूसरा सिर्फ ये अंडरस्टैंड कर ले कि ये गुस्से की हालत में, मुझे इस टाइम चुप कर देना चाहिए, खामोशी इख्तियार करना, सिचुएशन बदल देना, बातचीत का मौजू बदल देना, लेकिन तरीके से इंसल्ट करके नहीं, बड़े तरीके से। बाज़ औक़ात देखे ना, स्किन सेंसिटिव हुई हो ना, कुछ भी लगे
تو وہ تکلیف دیتا ہے, پانی بھی تکلیف دیتا ہے. ایسے ہی بعض اوقات انسان کا مزاج, خوبصورت مثال دے دیا آپ نے. انسان کا جو موڈ ہے نا وہ اس حالت میں ہوتا ہے کہ وہ ہر چیز ہی اسے عجیب لگ رہی ہوتی ہے, تو وہاں تھوڑی دیر خاموشی ہو سکتی ہے, وہاں تھوڑی دیر سچویشن بدلنا ہو سکتا ہے, وہاں صرف سننا ہو سکتا ہے, وہاں کوئی رسپانس دینا نہیں ہو سکتا, وہاں کوئی ریئیکشن دینا نہیں ہو سکتا. آپ تحمل کے ساتھ اسے سنیے, چیزیں تھوڑی دیر کے بعد بدل جاتی ہیں. دنیا میں کوئی ایموشنز پکا نہیں ہے. بالکل, یہ پوری تھیوری ہے. والا بتایا تھا نا 12 منٹ رہتا ہے, 12 منٹ کے بعد ایموشنز نے جانا ہوتا ہے. آپ اس میں پانی پی لیجئے, آپ نماز پڑھ لیجئے, آپ وضو کر لیجئے, یہ اپنی ذات کے لیے بتا رہا ہوں. آپ کوئی مووی لگا دیجئے, آپ اپنے انٹرسٹ کے کام کو شروع کر لیجئے, آپ کوئی اور نیا کام شروع کر دیجئے, آپ گھر سے تھوڑی دیر کے لیے نکل جائیے, آپ روم بدل لیجئے. آپ کچھ بھی کریں گے تو وہ غصہ کہیں نہ کہیں اس کی جو انٹینسٹی ہے وہ کم ہو جائے گی. لیکن آج ٹاپک کیونکہ ہمارا ہے سامنے والا کیا کرے, جس کے سامنے غصہ ہو رہا ہے وہ کیا کرے. تو میں پہلی ٹیکنیک یہ بتائی کہ پہلے تو انڈرسٹینڈ کریں کہ یہ غصہ ہے. اپنے لائف پارٹنر کے غصے کو سمجھنا چاہیے. ہمیں سب کا سمجھ, ڈرامہ میں سمجھ آتا ہے, دیکھیں جی کریکٹر غصے میں ہے, سڑک پہ پتہ لگتا ہے بابا غصے میں ہے, گاڑی لگتی ہے کہ ہم سے زیادہ غصے میں ہے, ہمیں پتہ کہاں معذرت کرنی ہے. ہمارے گھر میں ساتھ رہنے والا 8, 10, 15, 20 سال جس کے ساتھ زندگی گزاری ہے, ہمیں سمجھنا ہے یہ غصے میں ہے. ٹھیک ہے. اچھا شاہ صاحب, ویسے جو ارد گرد کے جو لوگ ہوتے ہیں, ہمارا معاشرے میں کافی زیادہ لوگ ہوتے ہیں نا ارد گرد میاں بیوی کے ریلیشن کے, تو وہ کتنی مداخلت ان کی ہوتی ہے کہ تلخیاں پیدا ہو جاتی ہیں اس رشتے میں؟ دیکھیں یہ مداخلت رشتے کی کمزوری کی علامت ہے. یعنی مثال لیجئے نا کہ میرا لائف پارٹنر ہے اور مجھے اس سے بات کرنے یا سمجھنے کے لیے کوئی بندہ چاہیے, یہ شدید کمزوری ہے. کہ میں اگر سمجھنا چاہوں کہ میری بیوی کی ذہنی حالت کیا ہے اور میں اس کے کسی قریبی رشتے والے کو کال کروں اور کہوں مجھے بتائیے میں اس سے یہ بات کروں یا نہ کروں, اس کی ذہنی حالت کیا ہے, اس کا مطلب میرا رشتہ تو بہت کمزوری کی حالت میں پڑا ہوا ہے. رشتے میں خوبصورتی یہ ہے کہ اس میں کوئی انٹرفیئر نہیں کر سکتا. جن گھروں میں ویسے لوگ ادھر ادھر سے انٹرفیئر کرتے ہیں نا تو وہ پھر بڑا کام خراب ہوتا ہے. میرے پاس سینکڑوں کیس ہیں, کالز آتی ہیں, دنیا بھر سے کالز آتی ہیں ہماری بہنوں کی اور بھائیوں کی بھی, جس میں کسی کی انٹرفیئرنس ہے. کسی کے گھر میں اس کی ساس کی ڈومیننسی ہے, کسی کے گھر میں کریکٹر ایسا پیدا ہو گیا ہے, چاچا جی, ماما جی, بابا جی, جس کی بڑی امپورٹنس بڑھا دی گئی ہے اور وہ فیصلے کرتا ہے. اب انسانی جو مائنڈ ہے نا, یہ انسان ہے, وہ یکساں نہیں رہتا, اس میں شرارت بھی آ جاتی ہے. اور ایسا ممکن ہے کہ جس کو آپ نے بڑا سربراہ بنایا ہوا ہے, وہ سربراہ ہونے کے باوجود اس میں شر ہو, کوئی لازم تو نہیں ہے. سو کئیوں کی ساس ایسی ہوتی ہے. اب ایک کیس میں مجھے بتایا کسی نے, اس نے کہا جی میری جو ساس ہے وہ obsessive compulsion disorder ہے, صفائی کا, وہ اتنے کیڑے نکالتی ہے, بیٹے کو ساتھ ملا لیتی ہے, یعنی اس کے ہسبینڈ کو, اور زندگی مشکل کر دی اس نے. سو کئی کیسز میں جہاں پر انٹری الاؤ ہے, اچھا انٹری ہے اخلاق کے لیے, کھلائیں پلائیں, عزت دیں, محبت دیں, ان کے کام کر دیں, ان کے کام آ جائیں. لیکن آپ اگر اپنی ذاتی رشتے کا سٹیئرنگ اپنے باقی رشتہ داروں کو دے دیتے ہیں تو وہاں رشتہ بچنا بہت مشکل ہے. میں نے دیکھا ہے یہ عجیب کام ہے فیملی ریلیشن, جس میں شیطان بڑا خوش ہوتا ہے رشتہ خراب کروا کے. اچھا یہ بھی شاہ صاحب ہم نے دیکھا ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے کو جج بہت جلدی کر لیتے ہیں, یعنی کہ کوئی بھی بات ہو گئی ہے فوراً سے آپ نے اپنے ججمنٹس اپنی کر کے تو جی اس کے اوپر کوئی حتمی رائے قائم کر لیتے ہیں. تو ہمیں ایک دوسرے کو جج کرنے کے لیے کتنا ٹائم دینا چاہیے؟ اچھا دیکھیں, بندہ کبھی بھی کسی کے بارے میں کوئی فائنل سٹیٹمنٹ نہیں دے سکتا, یہ اللہ کو پتہ. پہلی بات واضح کر دوں, نیت کا حال حتمی رائے قائم کرنے کی جاتی ہے نا. اچھا رائے میں نا فلیکسیبل ہونا چاہیے. خبر نہیں ہوتی کہ کسی ایک سچویشن میں پتہ نہیں کیا مجبوری ہو, کسی کے کیا مائنڈ میں چل رہا ہو, کس طرح چل رہا ہو, وہ کس طرح سے سوچ رہا ہو. ہر بندے نے اپنے کاموں کی, اپنی چیزوں کی پریکٹس ایک وقت سے کی ہے, اور اس کے پاس, میں آپ کو بڑی مزے کی بات بتاؤں, میں یعنی ٹی وی پہ بیٹھ کے بتا رہا ہوں, میں پین پکڑتا ہوں نا, آج تک میں نے پین ایسے پکڑا, پین لوگ ایسے پکڑتے ہیں, میں ایسے پکڑتا ہوں. میرے پاس اس انگلی سے پکڑنے کی کوئی دلیل نہیں ہے, کوئی دلیل نہیں ہے, بچپن سے ایسے پکڑا, مطلب مجھے کسی نے سکھایا بھی نہیں. میرا کہنا یہ ہے, یہ جس طرح ایک عادت بتائی, اس طرح بڑے لوگوں کی بڑی عادتیں وہ دلیل کے ساتھ نہیں ہوتی. دلیل نہیں ہوتی. میری ایک فیملی میں بچہ ہے, وہ پنجوں سے چلتا ہے, عادت ہے اس کو, بس یہ نہیں غلط چلتا ہے, بڑا ہو گیا, جوان ماشاءاللہ بالغ ہو گیا, وہ بچہ پنجوں پہ چلتا ہے, ایسے پورا پاؤں نہیں لگاتا, عادت ہے. ٹھیک ہے جی, انسان کے پاس بڑی چیزوں کی دلیل نہیں ہوتی, بس ہوتی ہیں انکانشیسلی, سب کانشیسلی ہمیں ملی ہوتی ہیں. کسی کا مختلف ہونا قبول کیجئے,
آپ کے مطابق ہی 100% دنیا ہو جائے تو یہ جنت نہ ہو جائے. جنت میں سارا کچھ ہوگا نا. بالکل. اس زندگی میں کچھ چیزیں آپ کے مطابق ہیں, کچھ چیزیں آپ کے مطابق نہیں ہیں, اور اس زندگی کا حسن یہ ہے کہ کچھ چیزیں آپ سے مختلف ہیں. یہ مختلف ہونا خوبصورت بناتا ہے. بالکل. یہ مختلف ہونا جاننے پہ مجبور کرتا ہے. بالکل. حسن کیا رشتے کا ہوتا ہے کہ آپ کسی کو جانتے جانتے زندگی گزار دیں. بالکل. بڑا کچھ جانا بھی ہو لیکن اس کے رخ اتنے ہو, مزید جانے, آپ مزید جانیں, مختلف سچویشنز پہ جانیں, اچھا ہمارے مختلف یہاں ایشوز پہ جانیں. شاہ صاحب خواتین کے یہ بھی شکوے شکایتیں ہوتی ہیں کہ بھئی وقت نہیں دیتے ہیں, تو بے شک انہیں شاپنگ پہ جانا ہو, کہیں ادھر ادھر جانا آنا ہو, تو اس پر کیا کہیں گے؟ وہ وقت نہ دینے کی شکایت یہاں سے شروع ہوتی ہے تو پھر تھوڑی ناراضگیاں ہو جاتی ہیں زیادہ بھی. آپ کہہ رہی ہیں کہ کوئی گلہ کرتا ہے وقت نہیں دیتے. میں ایسے کئی مشٹنڈوں کو جانتا ہوں جن کی بیویاں کہتی ہیں جی یہ کام نہیں کر دے. یہ کوئی کرائٹیریا نہیں ہے. کوئی گھر بیٹھ کے صرف پورا دن 92 دیکھتا رہتا ہے مرد ہو کے, کام نہیں کرتا. بیوی کو کام کرنا پڑتا ہے. کہیں ویلے نکھٹو بیٹھے ہوئے اس دنیا میں, کہیں ایسے ہیں جن کو کام کرنا پڑتا ہے. میرا ماننا یہ کام حسن ہے زندگی کا, کام بیوٹی ہے, کام سے گھر چلتا ہے. کبھی گھر والے پورا خرچہ بنائے نا, کتنا خرچہ مہینے کا ہوا, کچھ ہوتے نا لاکھوں کا بن رہا ہوتا ہے. ایسے بھی شوہر ہوتے ہیں جی کام کے بعد دوستوں میں چلے گئے, رات لیٹ آنا, اس طرح کی عورتیں بھی ہوتی ہیں. یہ جو کیس اسٹڈی لے لیں, یہ اسکیپ ہے. اسکیپ میں کہتا ہوں کوئی بندہ کہیں بھی دنیا میں ہے, اگر اس کا اپنے گھر کی طرف کھچ محسوس نہیں ہوتی, اس کا دل نہیں کرتا, بہت بڑا کوشچن مارک ہے گھر والوں کے لیے, بیوی کے لیے اور بچوں کے لیے کہ اس گھر کا ماحول آخر کیا ہے کہ گھر والے کا گھر جانے کو دل نہیں کرتا. میرے استاد تھے واصف علی واصف صاحب, ان کا بڑا خوبصورت جملہ ہے. وہ فرماتے تھے گھر کا سربراہ گھر سے جائے گھر کو پتہ لگنا چاہیے, گھر میں آئے تو گھر کو پتہ لگنا چاہیے. اس میں کچھ ایسا ضرور ہو کہ اس کے جانے سے بھی پتہ لگے اور اس کے آنے سے بھی پتہ لگے. لیکن جس کے آنے اور جانے دونوں سے فرق نہیں پڑتا, اس کا مطلب ہے وہ اے ٹی ایم ہے. ہاں بالکل, اے ٹی ایم والا کام کر رہا ہے نا, جس پیسے دے دیو باجی, اے دیو جی پیسے مکے نے فیساں دینیاں نے, اے جی پیسے کٹ گئے نے دے دیو ذرا. اگر صرف وہ اے ٹی ایم ہے, اس کا مطلب ایموشنز کوئی نہیں ہے. جہاں پر ایموشنز ہوتے ہیں رشتوں میں, وہاں پر پھر آپ ان چیزوں سے آزاد ہو کے وہ بات کرتے ہیں اور ان کو ٹائم بھی دیتے ہیں رشتوں کو زیادہ. ایک کالر موجود ہے ایمان کراچی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایمان کیسی ہیں آپ, کیا بات کرنا چاہتی ہیں؟ جی میں ٹھیک ہوں. جی میں شاہ صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ میرے ہسبینڈ ہیں, ویسے تو بہت زیادہ لونگ ہے, لیکن ان کا مطلب آفس سے آتے ہیں آج کل تو موڈ کافی زیادہ خراب ہوتا ہے. لیٹ آتے ہیں, ایک تو آتے ساتھ لڑنے لگ جائیں گے, چھوٹی چھوٹی بات پہ غصہ کرنے لگ جائیں گے, لیکن تھوڑی بات دیر بعد نا انہیں احساس ہو جاتا ہے, سوری بھی بول دیتے ہیں. لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ ان کے ساتھ کیا ایشو چل رہا ہے, میں ان سے کیسے پوچھوں کہ کیا بات ہے, تو مجھے تھوڑا گائیڈ کر دیں اس حوالے سے. چلے جی ابھی آپ کو گائیڈ کر دیتے ہیں. شاہ صاحب اچھا دیکھیں, میرے پاس بھی کوئی طوطا اور فال تو ہے نہیں کہ کراچی بیٹھے بھائی کا میں بتاؤں کہ ان کے ساتھ کیا چل رہا ہے, لیکن کم از کم اگر کوئی کام سے آیا ہے, یہ سب ذہن میں رکھ لیجئے, کام سے کوئی آ رہا ہے تو دو اصول ہیں بڑے بنیادی. جو کام سے آ رہا ہے اس کو چاہیے وہ کم از کم اسمائل دے کے انٹر ضرور ہو. اتنی کم از کم ڈرامے بازی کہہ لیں, دنیا داری کہہ لیں, وہ سیکھ لے کہ اسمائل کے ساتھ انٹر ہونا ہے, السلام علیکم کرنا ہے. یار گھر والوں کا بنتا ہے پانی پوچھیں, اس کا بیگ پکڑیں, اس کا سامان پکڑیں, اس کا برڈن ریلیز کریں. اچھا برڈن صرف وہ نہیں ہے جو ہاتھوں میں پکڑا ہوا ہے, برڈن وہ بھی ہے جو کندھے پہ ہے, برڈن وہ بھی ہے جو مائنڈ میں ہے. گھر والوں کے لیے محنت کر رہا ہوتا ہے اتنی زیادہ. دیکھیں اگر گھر تھوڑا کشن پیمپر نہیں کرتا, کوئی تھوڑا سا سکون کا سامان فراہم نہیں انٹری پہ کیا جاتا. مثلا یہ میری تو کامن پریکٹس, میں گھر میں انٹر ہوں, میرا بیٹا آگے کھڑا ہوگا اور میرا سامان پکڑے گا. میں اکثر کہتا ہوں بوجھ صرف یہ نہیں ہے جو ہاتھ میں ہے, بوجھ وہ ہے جو ذہن میں بھی ہے, بوجھ وہ ہے جو کندھوں پہ بھی اٹھایا ہے, بوجھ ایموشنز کا بھی ہے. وہ کتنے بوجھ اٹھا کے بندہ گھر انٹر ہوتا ہے, تو گھر والوں کا بنتا ہے تھوڑا سا اس برڈن کو سائڈ پہ کر دیں. اچھا وہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ وہ چائے کی پیالی سے کیا جا سکتا ہے, وہ اچھے رویے سے کیا جا سکتا ہے, وہ اخلاق سے کیا جا سکتا ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں کو چھوٹے چھوٹے ایموشنز کو اپنے پھر سر پہ سوار بھی کر لیتی ہیں. میرا خیال ہے ہمیں اگنور کرنا چاہیے اور ویلکم کرنا سیکھنا چاہیے, اچھے انداز سے کسی کو بٹھانا چاہیے. لیکن ویسے پھر شوہر کا بھی یہ کام ہے نا کہ آفس کی ٹینشنز کو آفس میں رکھ کے آئے. دیکھیں ہر کوئی اتنا ایکسپرٹ نہیں بھی ہوتا, ہونا تو آئیڈیل یہ ہے کہ گھر کے اندر انٹر ہوتے گھر کے باہر کی دنیا باہر چلی جائے, لیکن یہ بڑا مضبوط اعصاب کا مالک ہوگا. لیکن کہیں نہ کہیں آپ کے پورے دن کی فٹیگ آپ کے شام کو چہرے پہ, آپ کی باڈی پہ, آپ کے مائنڈ پہ دکھتی ہے, تو وہ پھر وہ تھکاوٹ یا سو کے پوری ہونی ہے, یا بندہ چپ کر جائے گا, یا کوئی انٹرٹینمنٹ کی طرف چلا جائے گا, کوئی موبائل پکڑ لے گا.
वैसे खवातीन जब ना वो चुप कर जाती हैं तब भी शौहर को होता है कि भाई, पहले तो वैसे बोलती रहती हैं, हर टाइम वो चुप काम ही करती हैं, लेकिन जब चुप कर जाती है तो शौहर को भी होता है कि यार ये चुप क्यों कर गई है अब। ये भी बड़ी एक ना होती है कि सिचुएशन है, खूबसूरती है ना, वैसे मुख्तलिफ जगह सिचुएशंस हैं। मैं ये समझना, मुझे कहना है आज जरूर है कि खुदारा अपने लाइफ पार्टनर को समझिए जरूर। उसका एक पूरा माइंडसेट है, उसका एक पर्सनैलिटी है, उसके पैराडाइम्स हैं, उसकी स्विंग्स आती हैं। इंसान एक जैसा नहीं रह सकता, बदलता है, मूड बदलते हैं, रवैया बदलता है, सिचुएशंस बदलती हैं, तकलीफ में कभी होता है, खुशी में कभी होता है। तो आप जब तक किसी को अंडरस्टैंड नहीं करते, आप उसके साथ बड़ा गहरा अच्छा रिलेशन नहीं बना सकते। शाह साहब, वैसे इस तरह से होता है ना कि कहते हैं कि जी अगर औरत चुप कर जाए, क्योंकि सुपीरियरिटी भी आज थी ना यहाँ पे मर्द की, तो फिर कहते हैं औरत चुप कर जाए तो मामला जो है रफा दफा हो जाता है। तो आप क्या कहेंगे, ऐसा मतलब ठीक है आजकल जो है किसी भी सिचुएशन तो ठीक हो जाएगी, किसी भी सिचुएशन में दोनों में से एक को कभी खामोशी इख्तियार कर देनी चाहिए। ज्यादा औरत जब भी आप बात के जवाब में बात है ना, बात के जवाब में बात, दलील के जवाब में दलील है, ऐसा रिश्ता बड़े खतरे में चला जाता है। अच्छा, रेशो बता देना, औरतों कितने परसेंट और आदमियों नहीं, सिचुएशंस है, कभी किसी सिचुएशन में मर्द को, कभी किसी सिचुएशन में औरत को। ये सिचुएशन टू सिचुएशन बदलता है, सिचुएशन के साथ हमें समझना चाहिए। ठीक हो गया। वैसे हमारे जो मर्द हजरात हमारे सोसाइटी में हैं, ये ऐसी कौन सी थोड़ी बहुत गलतियां कर देते हैं जिनसे जो ये रिश्ता इतना खूबसूरत रिश्ता होता है उसमें तलखियां पैदा हो जाती हैं? कई चीज़ें हैं जी। मैं मतलब तजुर्बा, ऑब्जर्वेशन, काउंसलिंग, जो मेरा मुशाहिदा, मैं उसकी बुनियाद पे कुछ छोटी छोटी टिप्स दे देता हूँ। उसमें पहली टिप ये है कि कभी भी अपनी ज़िंदगी के कमज़ोर पहलुओं को उसका पोस्टर और उसकी शोफ बना के घर में ना दिखाएं। वजह क्या है? देखिए, रिश्ता होता है आप स्ट्रेंथ दिखाने का, मजबूती दिखाने का। आप जब उस कमज़ोरियों को दिखाते हैं तो किसी वक्त में वो मैनिपुलेट हो जाती है, उनके मीनिंग बदल जाते हैं और मुमकिन है वो रिश्ते की कमज़ोरी का सबब बने। आपका इंप्रेशन चेंज हो सकता है। बाज़ औक़ात क्या होता है, बंदा शोखे पुने में ना बंदा कोई बात कह देता है, और ये ज़्यादातर शादी के शुरू के अयाम में होता है। बंदे का एक्सपोजर नहीं होता, बंदा कई बातें कह देता है। आप अपने माजी को माजी कर दें, उस माजी को काटें, आपका मुस्तकबिल तभी अच्छा होगा। जब आप माजी को साथ लेके फिरते हैं, उसको इश्तिहार बनाते हैं, उसको जगह जगह दिखाते हैं, उसके तज़किरे करते हैं, तो फिर बड़ा काम खराब हो जाता है। अच्छा, दूसरी बात ये याद रख लीजिए, ये रिश्ता लाहौर से इस्लामाबाद की मोटरवे की तरह, इस पे स्पीड एक जैसी नहीं रखी जा सकती। इसमें कलर का हार आ जाता है, जहाँ स्पीड कम करनी पड़ती है, कलर का हार जहाँ पर हम मुड़ जाते हैं हम लोग भी हमें स्लो करना पड़ता है। जहाँ पर तेज रफ्तारी खतरे का बायस होती है, जहाँ पर गाड़ी को बड़े ध्यान से चलाना पड़ता है, इस रिश्ते में कहीं रुक के आपको ट्यूनिंग भी करवानी पड़ती है, अपने टायर भी चेक करवाने पड़ते हैं, कहीं स्टे करके चाय भी पीनी पड़ती है, कहीं वॉशरूम जाना पड़ता है, और करते कराते आप अपनी मंजिल पे पहुंचते हैं। इस रिश्ते पे आप कहें जी हर दिन प्यार भरा दिन होगा, फिल्मों में होगा, सिर्फ जिंदगी में नहीं होता। इस फिल्मों में वैसे होता है, सेंटर में आके थोड़ा होती है, यानी वो बड़ा एंड दिखा देते हैं ना, कि एंड होता है जी शादी हो गई और वो दोनों जा रहे हैं। हाँ, पुरानी फिल्में ऐसे एंड होती थी। लेकिन मेरा मानना है लाइफ इतनी स्मूथ नहीं है। चले स्मूथ लाइफ को कैसे बनाया जाए, ये जरा व्यूअर्स को टिप्स दे दें। फिर अब एक तो बताया मैंने, दूसरा बताया आपको कि आपको अंडरस्टैंड करना है कि जिंदगी स्मूथ नहीं चलती। ये एक्सेप्ट करना गैर यकीनी हालात को आसान बना देता है। जहाज उड़ता है ना और थोड़ी सी टर्बुलेंस आए तो टर्बुलेंस पे पायलट या एयर होस्टेस वो अनाउंस करती हैं, वो कहते हैं ये टर्बुलेंस है, अपनी बेल्टें बांधने। लेकिन जहाज उड़ाने वालों के लिए ये गैर मुतवक्का नहीं है, कोई अनसर्टेनिटी वाली बात नहीं है। आपको अपने रिश्ते के जो ऊंच नीच आती है उसमें याद रखना चाहिए गैर मुतवक्का नहीं है, ये होता है। हाँ। ये हर अच्छे रिश्ते में कहीं ना कहीं कभी कॉन्फ्लिक्ट आते हैं, कहीं ना कहीं कभी थोड़ी कमजोरी आ जाती है, कहीं ना कहीं कभी टाइम क्वालिटी बढ़ जाती है, कम हो जाती है। तीसरी बात याद रखिए, कभी किसी को इजाजत ना दीजिए इसमें शामिल होने की। जब भी आप परमिशन देते हैं आपका रिश्ता खराब होगा। चौथी बात ये है, ये रिश्ता कुर्बानियों का रिश्ता है, इसमें जब तक सैक्रिफाइस नहीं किया, अच्छा उन कुर्बानियों को गिने भी ना। ये जो गिनना है ना कि मैंने तुम्हारे लिए क्या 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 किया, पता नहीं उस बेचारे ने भी बड़ा कुछ किया होता है। हमें लग रहा होता है कि जी बस मैंने किया है, तुम्हें क्या पता मैंने क्या कर, माँ का घर छोड़ के मैं आई हूँ। अच्छा उस बेचारे ने भी जिंदगी में पता नहीं क्या कुछ छोड़ा है। ये आप अल्टीमेट
हुस्न क्या है, कुर्बानी है, और वो कुर्बानी छुपी हुई हो। कुर्बानी वो होती है जो कभी याद करके कोई रो रहा हो कि यार क्या कुर्बानी थी, कितना बड़ा इंसान था। कुर्बानी तज़किरा करने से, बताने से, एहसान जतलाने से छोटी हो जाती हैं। और बार बार जब भी आप याद करें ये कि मैंने ये एहसान किया ना, रिश्ता कमजोर होगा, फिर रिश्ता कमजोर। लास्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, कभी भी जिंदगी में रिश्ते के कमजोर पहलुओं को अपनी जात की इको ना बनाएं। इको होता है बाज गश्त, गूंजते रहना। लोग ईगो बना देते हैं ना किसी चीज एक है ईगो, एक है इको। बाज गश्त, गूंजना, अपने अंदर की गूंज। हम अपने साथ ही बैठ के कहते रहते हैं कि मेरे साथ ऐसा क्या है, मेरे साथ ये अच्छा नहीं है, मेरे साथ ऐसे क्यों नहीं। आपकी जिंदगी का कितना कुछ अच्छा है, बिल्कुल कितना कुछ अच्छा है। पॉजिटिव आप चीजों को जाके क्यों नहीं दुनिया को काउंट करते देखिए, लोग। कितने कितने मसलों में लोग रिश्ते चला रहे हैं। यकीन करें, मैंने देखा कई हमारी बहनें वो इतना काम करती हैं, मजदूर नहीं सोच सकता, वो कमा के लाती हैं तो घर चलता है। किसी रिश्ते में ऐसी कुर्बानी होती है हम सोच नहीं सकते। मैं कई ऐसी बीबियों को जानता हूं जो पूरा पूरा खानदान संभालती हैं, सबके लिए पका के घर से निकलती हैं। कहीं ऐसे मैंने केस में देखा जिसमें बीमार सास को कब से कोई मेरी बहन संभाल रही है। जब हम अपने रिश्ते की सिर्फ 2-4 कमजोर पहलुओं को देखते हैं, रिश्ता मजीद कमजोर हो जाता है। ये माइंड का कोई माइंड नहीं है। इसे मनफी दिखाएंगे, इसे लगेगा सब कुछ मनफी है। इसे मुस्बत दिखाएंगे, जिंदगी में अच्छा क्या क्या है, कितना कुछ अच्छा है, वो याद करेंगे तो हमारी लाइफ अच्छा याद करेंगे, रिश्ते में खूबसूरती आएगी। बुरा याद करेंगे, आप और आपके बड़ी, आपके हस्बैंड के दरमियान में एक खतरनाक चीज, वो नेगेटिविटी आ जाएगी, रिश्ते को खराब कर देगी। शाह साहब, वैसे खवातीन में खास तौर पर ये पहलू होता है कि उनमें शक की बड़ी ज्यादा बीमारी आप कह लें कि होती है, कि वो शक करती हैं अपने शौहर पर, और फिर वो जो शक होता है वो फिर दूसरी खवातीन से वो शेयर भी करती हैं। तो आप ऐसी खवातीन को क्या मैसेज देंगे, क्या क्यों उन्हें शक करना चाहिए या नहीं करना चाहिए इस बारे में? अच्छा, शेयर करने के मैं ज्यादा हक में इसलिए नहीं हूँ कि क्या पता अगला मैनिपुलेट करे, बढ़ा दे। बाज लोग शक को बढ़ा देते हैं। अच्छा, शक का होना किसी हद तक नॉर्मल है, किसी हद तक। अगर ये ऑब्सेसिव कंपल्शन नहीं बना, ये डिसऑर्डर की शक्ल नहीं इख्तियार किया, क्यों? ये हुस्न है कि ये मेरा है, ये हुस्न है कि मेरा इस पे मान है, ये हुस्न है छीन ना जाए, ये हुस्न है कि कहीं खराब ना हो जाए, ये है कि कोई और इस रिश्ते को खराब ना कर दे। ये नॉर्मल है। ये थोड़ा सा पोजेसिव होना, थोड़ा सा मान होना, ये रिश्ते का हुस्न है और ये होना चाहिए। लेकिन ये बीमारी की हद तक नहीं होना चाहिए कि ये लड़ाइयाँ शुरू हो गई हैं या माइंड सपोजिशन की, अपने ज़हनी तखय्युल की बुनियाद पे आप फैसले करने लगे, अपनी पर्सनल दूसरों से शेयर ना, ऑन ग्राउंड कम से कम जान लेना चाहिए हकायक क्या है। चले जी, बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने बड़े ज़बरदस्त टिप्स दिए हमारे, जो ख़ास तौर पर अभी ईदियों का क्योंकि सीज़न है और शादियां हो रही हैं, तो ऐसे मौके पर जो न्यूली कपल है ना, उनके लिए टिप्स बड़े ही फ़ायदेमंद होंगे। तो आप उन टिप्स के ऊपर अमल करें और अपनी ज़िंदगी को खुशगवार बनाएं। हमें लेना है यहाँ पे छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद आएंगे तो एक और अहम मौजू है जिसको हम आपके साथ शेयर करेंगे।